इलेक्शन लड़ना तो हर बंदे का बुनियादी हक है, तो अगर उस हक से रोका जा रहा है तो फिर आप किस तरह फ्री एंड फेयर इलेक्शन करवाएंगे? हम कैसे डिटरमिन कर सकते हैं कि फ्री एंड फेयर है? यहाँ तो होता है कि जो जीत गया वो कहता ये फ्री एंड फेयर था, जो हार गया वो कहता धांधली। अगर ये होता है कि जी उनको कागजात नामजदगी जमा नहीं कराने दिए गए तो अदालतें खुली हुई हैं, अदालतों में चले जाते हैं, वो सारा प्रोसेस की ऐसी तैसी फिर जाएगी। तो अगर हर चीज अदालतों में जाके प्रूव करनी है, अभी तो इमरान खान साहब कन्विक्ट नहीं हुए, अब ये इंतखाबी निशान छीन लिया गया है, ये भी तो अदालत में जाएंगे। वाहिद मेरे होश ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਾਕਿਆ ਕਿ ਹਾਲੇ ਤੱਕ ਕਲੀਅਰ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਕਿ ਕਿਹੜੇ ਹਲਕੇ 'ਚ ਕੌਣ ਕਿਹਦੇ ਮੱਦੇ ਮੁਕਾਬਲੇ ਨੇ। ਹੁਣ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਇੰਨੇ ਕੁ ਬੰਦੇ ਐਮਪੀ ਐਮਐਨਏ ਸਾਬਕਾ ਆ ਗਏ ਨੇ, ਉਹ ਨੂਰ ਲੀਗ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਹੈ, सलीम खान साहब वास्ते भी परेशानी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के को बल्ले का निशान नहीं मिलता, घड़ी का निशान दे दिया जाए। भाई इससे पहले एक मिसाल पीपल पार्टी की मौजूद है कि तलवार का निशान था उनका, तलवार का निशान उनसे ले लिया गया, तीर का निशान आ गया, तीर के निशान पे भी इलेक्शन लड़ते रहे, इलेक्शन जीतते रहे। पीपल्स पार्टी का और तहरीक इंसाफ का कंपैरिजन मेरे हिसाब से तो नहीं बनता। तो 60,000 लोगों ने कोड़े खाए थे और जिया भट्टो का नारा लगाते रहे। आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के थिंक टैंक को क्या मशवरा देना चाहेंगे जिस तरह 2018 में पीटीआई को कामयाबी के लिए चाहिए इमरान खान, इमरान खान, इमरान खान, कोई थिंक टैंक का कोई वजूद नहीं है वहाँ पर। चले आप इमरान खान साहब को मशवरा दे दें कि वो अपनी जमात को इस इलेक्शन में बचाने के लिए क्या स्ट्रेटजी करें अगर बल्ले का निशान नहीं होता। सबसे मुश्किल तरीन काम इस सदी का ये है कि इमरान को मशवरा देना। इन्होंने एक निशान कोई नहीं मिलना जिन्नी देर इलेक्शन कमीशन ना दे जब कोर्ट ना फैसला करे। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं 96 न्यूज़ नामा का प्रोग्राम बेलगाम। आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं मरूफ सहाफ़ी जनाब अब्दुल सत्तार खान साहब और दूसरे मेहमान हैं उस्ताद रशीद अहमद, मेंबर कंटोनमेंट बोर्ड वार्ड नंबर 3 लाहौर। तो हमारा आज का मौजू है कि जो कागजात नामजदगी जमा करवाने का सिलसिला ख़त्म हो गया है, लेकिन इसमें इल्ज़ामात की भरमार है। किसी जगह पे तरह तरह की रुकावटों का जिक्र किया जा रहा है। पुलिस और इंतज़ामिया बेजा दखल अंदाजी और मुबैना तौर पर लोगों को रोका गया है कागजात नामजदगी जमा करवाने से। इसी मौजू पर आज हम बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम खान साहब, उस्ताद मोहतरम, आपको स्टूडियो में खुशामदीद कहते हैं। खान साहब, ये जो आज तक की कार्रवाई मुकम्मल हुई है, इस बारे में आप क्या कहेंगे कि ये फ्री एंड फेयर इलेक्शन की तरफ पहला कदम समझा जा सकता है कि किसी को इलेक्शन लड़ना तो हर बंदे का बुनियादी हक है, तो अगर उस हक से रोका जा रहा है तो फिर आप किस तरह फ्री एंड फेयर इलेक्शन करवाएंगे? और फ्री एंड फेयर इलेक्शन जो होता है मुझे समझ नहीं आई उसकी कि हम कैसे डिटरमिन कर सकते हैं कि फ्री एंड फेयर है। यहाँ तो होता है कि जो जीत गया वो कहता ये फ्री एंड फेयर था, जो हार गया वो कहता धांधली थी। तो खान साहब, हम हार जीत पे नहीं आ रहे सर, हम अभी कागजात नामजदगी जमा करवाने नहीं दिए जा रहे, जो इल्जाम है उस पे। अच्छा, ये पक्की बात है कि जमा ही नहीं करवाने दिए जा रहे? तो फिर सर ये मैं पूछ रहा हूँ ना, किस चीज का नोटिस लिया गया? आज 3 दिन ये तूफान बदतमीजी जारी रहा है और आज कहा गया है उनको नोटिस जारी किए हैं मुख्तलिफ इलाकों के लोगों को। 60 से ज्यादा कंप्लेंट्स आई हैं। तो ये किस बात की कंप्लेंट्स आई और किस चीज पे अमल एक्शन लिया गया? कंप्लेंट्स किस चीज की थी? कि कागज नहीं जमा करवाने दिए गए, पुलिस ने पेपर छीन लिए। अगर कोई एब्सकॉन्डर कागज जमा करवा रहा है आप उसके ऊपर एक्शन लें, लेकिन अब हर बंदे को एक मखसूस पार्टी को विक्टिमाइज किया जा रहा है। तहरीक इंसाफ को जी, अब तहरीक इंसाफ के जो बड़े बड़े लोग हैं जिन्होंने कागजात नामजदगी जमा कराए हैं, अगर ये होता है कि जी उनको कागजात नामजदगी जमा नहीं कराने दिए गए तो अदालतें खुली हुई हैं, अदालतों में चले जाते हैं, वो सारा प्रोसेस की ऐसी तैसी फिर जाएगी। सही। आप क्या समझते हैं कि वन साइडेड काम होगा? अगर आपके कागजात नामजदगी जमा आपको नहीं करवाने दिए गए, मैं दोबारा कहूँ, अगर आपको नहीं करवाने दिए गए तो आप अदालत में बड़े आराम से साबित कर सकेंगे और अदालत बड़े आराम से इलेक्शन कमीशन को पाकिस्तान को पड़ जाएगी कि तो ये क्या किया। तो इनको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वालों को तो मैं यही कहना चाहूँगा कि अभी तो इब्तिदाई इश्क है, रोता है क्या, आगे आगे देखिए होता है क्या। एक तो शेर आपके पास ऐसे होते हैं, हमें भी आइंदा से शेर का कोई थोड़ा बहुत जो है ना जखीरा अपने पास छोटा मोटा रखना पड़ेगा, या शेरों का स्पेशल किस्म का, या शेरों का रट्टा लगाना पड़ेगा हमें। सर इसमें अब देखें, अगर आपने फ्री एंड फेयर इलेक्शन करवाने हैं तो वो होते हुए नजर भी आने चाहिए। आपने उस्मान डार साहब की वालदा का
نہیں سنا. آج کل وہ دور نہیں ہے, سوشل میڈیا کا دور ہے, 1 منٹ سے پہلے چیزیں باہر آ جاتی ہیں. تو اگر ہر چیز عدالتوں میں جا کے پروو کرنی ہے تو پھر مبینہ طور پر ابھی تو عمران خان صاحب کنوکٹ نہیں ہوئے, تو ان کے ساتھ اگر کسی پارٹی کا آج تک پاکستان کی تاریخ میں ہوا ہے, آپ میرے علم میں اضافہ فرما دیں کہ کسی پارٹی کا انتخابی نشان اس طریقے سے چھینا گیا ہو. پیپلز پارٹی کا تو ہے کہ تلوار سے تیر کر دیا گیا تھا, لیکن آج کل کے دور میں کسی پارٹی کے ساتھ اس طرح ہوا ہے کہ اس کا انتخابی نشان ہی چھین لیا جائے. اب یہ انتخابی نشان چھین لیا گیا ہے, یہ بھی تو عدالت میں جائیں گے نا. جی بالکل جائیں گے. اس بات ہے کہ یار عدالت میں جب آپ جائیں گے اور آپ ثابت کر دیں گے کہ چھینا گیا ہے, عدالت آپ کے ہاتھ میں فیصلہ دے دے گی. ہمیں آپ سب کو پتہ چل جائے گا کہ ہاں یہ ان سے چھینا گیا تھا. اگر عدالت اس طرح کا فیصلہ نہیں دیتی تو پھر ہم کیا کریں گے. ایک بات ہوتی ہے, آپ نے کہا تلوار اور تیر, وہ وقت تھا جس وقت تلوار ہی پیپلز پارٹی تھی اور پیپل پارٹی ہی تلوار تھی, لیکن انہوں نے کہا کہ کچھ چکر چلا دو ان سے, ان کا نشان لے لو. وہ نشان انہوں نے لے لیا. اب اس کی باریکیوں میں جا کے کوئی نشان کس طرح سے لیا گیا تھا, اس کی وجہ کیا تھی, اس کی کوئی ایسی وجہ تھی جو قانونی طور پر قابل قبول ہو یا قانونی طور پہ قابل قبول نہیں تھی, اس کے باوجود وہ نشان چھین لیا گیا تھا. لیکن وہ تیر کے نشان پہ 3 مرتبہ وفاقی سطح پر اور 6 مرتبہ غالباً صوبائی سطح پر انہوں نے حکومتیں بنائیں. اس کے باوجود کہ تلوار کا نشان ان سے لے لیا گیا تھا, وہ تیر کے نشان پہ 3 مرتبہ وفاقی حکومت اور 6 مرتبہ وہ صوبائی حکومت بنانے میں کامیاب ہوئے. ہاں صاحب, میں بڑا سادہ سا بندہ ہوں. میرا سوال کہ اگر آپ کا جو وجہ شہرت ہے وہ انویسٹیگیشن ہے, آپ کو ساری دنیا ایک انویسٹیگیٹر کے نام سے جانتی ہے, تو اگر آپ کو وہ کلچرل رپورٹر یا کلچر کے حوالے سے کیا جائے تو پھر آپ کی کیا فیلنگز ہوں گی؟ اب یہ بات ہے کہ جو کلچرل کے حوالے سے کرے گا تو وہ اپنا بھی تو نقصان کر رہا ہوگا نا. اگر کوئی ادارہ ہوگا جس ادارے میں کام کرتا ہوں, اسے پتا کہ ستار خان تو انویسٹیگیشن کرتا ہے, تو اس کو شو بیس دے دیا جائے. ہاں, اگر شو بیس ہمارا جو کیمرہ مین ہے عثمان, اس کو شو بیس دے دیا جائے, وہ بڑا خوش ہوگا. ٹھیک ہے, اس کو انویسٹیگیشن دے دی تو بیمار پڑ جائے گا کہ کیڑا سیاپا میرے سر پہ پا دیا, تو یہ ادارے کا اپنا نقصان ہوگا. اب اگر یہ چھینا جاتا ہے نشان, تو یہ کس کا نقصان ہے؟ جس کا نشان چھینا گیا اس کا نقصان ہوگا, اور پھر ادارہ کون سا ہے, پھر اس ملک کا نقصان ہو جائے گا. استاد محترم, میرا آپ سے سوال ہے کہ آپ جس ایریے میں رہتے ہیں ادھر قومی اسمبلی کا حلقہ کون سا ہے آپ کے علاقے میں, کون سا لگتا ہے؟ NA 122. تو ادھر مختلف پارٹیوں کے ظاہری بات ہے مختلف امیدوار ہوں گے, تو کون کون سے امیدوار کس کس پارٹی کی طرف سے حصہ لے رہے ہیں؟ حصہ کاغذ تو کافیوں نے جمع کرائے ہیں. احمد خان بھی سننے میں آ رہا ہے, پھر ہمارا وہ کھوسا صاحب بھی کاغذ جمع کروائے ہیں. ایسے PP میں بھی 3-4 آدمیوں نے جمع کرائے ہیں. ادھر نون لیگ سے شیخ شاہ صاحب نے جمع کرائے ہیں, نعیم شہزاد بھٹی نے جمع کرائے ہیں, ایک لمبردار ہے اس نے جمع کرائے ہیں. اب دیکھو کون پارٹی کی بندہ کون آتا ہے. ابھی تک جو مجھے سمجھ آئی ہے کہ آج کاغذات نامزدگی داخل ہونا بند ہو گئے آج کے بعد, تو ابھی تک آپ کو اپنے حلقے میں کلیئر نہیں ہے کہ کون کون الیکشن. ماضی میں اس طرح نہیں ہوتا تھا, ماضی میں آپ کو پتہ چل جاتا تھا کہ فلاں بندہ انتخابی عمل میں آ رہا ہے اور انتخابی گہما گہمی بن جاتی ہے. آج یعنی کہ دن کتنے رہ گئے ہیں, آپ نے 12-13 جنوری کو انتخابی نشان الاٹ ہوں گے, تو کمپین کرنے کے لیے تو بہت مختصر وقت ہے. وہ شیخ صاحب وہ اس طرح ہوتا ہے کہ پارٹی دے جڑے لیڈر ہوندے نے وہ بھی پریشان ہوندے نے, مجبور ہوندے نے. ایک ہلکے جو 5 بندے 7 بندے کہندے ٹکٹ دیو, ہن 7 دے وچ ہوندے تے انہاں دے نے 7 دے 7, ہن 7 دے وچ انہاں نے ایک نوں ٹکٹ دینی ہے. ہن وہ فیصلہ کرن چ انہاں نوں ٹائم چاہیدا, انہاں نے بندے بھی اپنے ناراض نہیں کرنے ہوندے, ٹکٹ تے ایک بندے نوں دینی ہے, وہ دے وچ ٹائم لگدا ہے. مگر جب آخری ٹائم ہوندا اس لیے وہ فیصلہ کردے نے, وہ آخری دناں 'چ ہی ہوندا ہے. سابقہ کا بھی ریکارڈ ہے یہ. استاد جی تانوں صحیح استاد کہندے نے, کم از کم جنی میری سیاسی زندگی سیاست نو دیکھدے ہو گئی ہے, لاہور شہر دے وچ کم از کم 2-4 حلقیاں دا کنفرم ہو جاندا سی کہ اس حلقے 'چ فلاں فلاں دے مقابلے 'چ. اے واحد میرے ہوش دے وچ واقعہ ہے کہ حالے تک
ਕਲੀਅਰ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਕਿ ਕਿਹੜੇ ਹਲਕੇ 'ਚ ਕੌਣ ਕਿਹਦੇ ਮੱਦੇ ਮੁਕਾਬਲੇ ਨੇ। ਇਹ ਪੂਰੇ ਲਾਹੌਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਹਾਲ ਹੈ। ਲੇਕਿਨ ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਇੰਜ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਰਿਹਾ। ਇਹ ਜ਼ਰਾ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰਕੇ ਮੇਰੀ ਇਸਲਾਹ ਫਰਮਾ ਦਿਓ, ਮੈਂ ਗਲਤ ਕਹਿ ਰਿਹਾ। ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਮੇਰੀ ਨਾਕਸ ਜਿਹੜੀ ਸਿਆਸੀ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਸ਼ਊਰ ਹੈ, ਉਹਦੇ 'ਚ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੈਗਾ ਕਿ ਜਿਵੇਂ ਅਲੀਮ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਵਾਅਦਾ ਕੀਤਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਸੀਂ ਸੀਟ ਐਡਜਸਟਮੈਂਟ ਕਰਾਂਗੇ। ਹੁਣ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਇੰਨੇ ਕੁ ਬੰਦੇ MP MLA ਸਾਬਕਾ ਆ ਗਏ ਨੇ, ਹੁਣ ਉਹ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਐਡਜਸਟ ਕਰਨਾ ਬਹੁਤ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਹੋਣ ਡਿਆ। ਉਹ ਨੂਨ ਲੀਗ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਹੈ, ਉਹ ਅਲੀਮ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਆ ਤੇ ਗਏ ਨੇ, ਅਗਰ ਉਹ ਐਡਜਸਟਮੈਂਟ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਉਹ ਬੰਦੇ ਕਿੱਧਰ ਜਾਣਗੇ। ਇੱਕ ਤੇ ਇਹ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਆ ਰਹੀ, ਅਗਰ ਨੂਨ ਲੀਗ ਸਾਰੇ ਨੂੰ ਦੇ ਦੇਵੇ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਜਿੰਨੇ MP MLA ਆਏ ਨੇ ਸਾਬਕਾ, ਤੇ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਆਪਣੇ ਬੰਦੇ ਕਿੱਧਰ ਜਾਣਗੇ। ਅਗਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਆਪਣੇ ਬੰਦੇ ਵੀ ਤੇ ਹੈ ਨੇ ਨਾ, ਉਹ ਅਗਰ ਸੀਟ ਐਡਜਸਟਮੈਂਟ ਹੀ ਕਰਨਗੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਤੇ ਆਪਣੀਆਂ ਸੀਟਾਂ ਘਟ ਜਾਣਗੀਆਂ। तो तहरीक इंसाफ में ऐसी सिचुएशन नहीं है। अच्छा खान साहब, आपसे मेरा सवाल है कि एक मुस्लिम लीगी रहनुमा ने कहा है कि अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के को बल्ले का निशान नहीं मिलता तो उन्हें घड़ी का निशान दे दिया जाए। नहीं, वो मजाक किया, वो चोट किया, तंज किया उन्होंने, वो कोई संजीदा बात नहीं है, वो तंज किया। इसका संजीदा सवाल ये है कि अगर बल्ले का निशान नहीं होता पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास, तो फिर क्या सूरत हाल आप सियासी तौर पर देख रहे हैं कि इसका कितना असर पड़ेगा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर? भाई इससे पहले एक मिसाल पीपल पार्टी की मौजूद है कि तलवार का निशान था उनका, तलवार का निशान उनसे ले लिया गया, तीर का निशान आ गया, तीर के निशान पे भी इलेक्शन लड़ते रहे, इलेक्शन जीतते रहे। खान साहब देखिए ना, पीपल्स पार्टी का और तहरीक इंसाफ का कंपैरिजन मेरे हिसाब से तो नहीं बनता कि अगर पीपल्स पार्टी तलवार से तीर की तरफ आई थी तो 60,000 लोगों ने कोड़े खाए थे और जिये भट्टो का नारा लगाते रहे, और अगर वो यानी कि हजारों लाखों की तादाद में कैदें काटी थी, किले काटे थे, फांसियां ली थी, इधर तो प्रेस कॉन्फ्रेंसों पे प्रेस कॉन्फ्रेंस करके और गुड बाय टाटा कर गए हुए हैं। नहीं, अब आप कहते हो कि जिस तरह से पीपल्स पार्टी ने ये कुर्बानियां दी, फांसियां चढ़े, शाही किले गए, कोड़े खाए, फौजी अदालतों से उनको सजाएं हुई जो ज़ियाउल हक के दौर में बनी थी, तो आप समझते हैं कि पीटीआई एक बिल्कुल डिफरेंट कल्चर है। आप ये जरा ज़हन में रखें, कल्चर होता है। अच्छा, आप उसी कल्चर में मुझे काइंडली मेरी रहनुमाई फरमा दे कि अगर बल्ले का निशान नहीं मिलता तो फिर क्या पोजीशन होगी? फिर ये पोजीशन होगी कि पहले से कुछ आवाज़ें मेरे कानों में पड़ी हैं, वो भी पीटीआई की तरफ से पड़ी हैं कि फिर हमारा उम्मीदवार आज़ाद। अब आज़ाद की समझ नहीं आती कि आज़ाद उम्मीदवार कैसे, आज़ाद तो कई होंगे, एक हल्के में आज़ाद कोई एक थोड़ी होता है। और शहरी यहाँ पर हैं इस मरतबा, वैसे भी आज़ाद इलेक्शन लड़ना जो है ना, मुझे लगता है बाद में जाके जब ये सारी एक्सरसाइज मुकम्मल होगी कि कितने आज़ाद लोग इस मरतबा इलेक्शन कंटेस्ट कर रहे हैं, क्योंकि हमने इसका कंपैरिजन करना होगा 2018, 2013, 2008, 2002 और उससे पहले के इलेक्शन कि आज़ाद उम्मीदवार कितने आए। अब आज़ाद उम्मीदवारों की तादाद अगर बढ़ जाती है तो फिर पीटीआई तहरीक इंसाफ किस तरह डिटरमिन करेगी, या पीटीआई तहरीक इंसाफ का जो वोटर है जिसने वोट डालना है कि ये आज़ाद है जो हमारा उम्मीदवार है। अच्छा खान साहब, इसमें हमने देखा है माजी में कि जब बलदियाती इलेक्शन हुआ था 1979 में, तो उस वक्त भी सियासी जमातों पे पाबंदी लगा दी गई थी, सियासी निशान नहीं थे, तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने एक स्लोगन दिया था, अवाम दोस्त जमहूरियत पसंद। तो वो एक नहीं, वो इसमें ये था, उसका एक बिल्कुल डिफरेंट था। मैंने बताया ना कि कल्चर में फर्क होता है। पीपल्स पार्टी और पीटीआई के कल्चर में जमीन आसमान का फर्क है। अब हम आ जाते हैं 1979 में जब ये ज़ियाउल हक ने लोकल बॉडीज के इलेक्शन कराए थे तो वो नॉन पार्टी बेसिस पे थे। उसमें जो पीपल पार्टी ने काम किया था वो ये किया था कि कार का इंतखाबी निशान ले लिया था, और फिर वो ये सबको बताया गया था कि हर एक हलके में, अब काउंसलर लेवल का आप ले लें कि कितना बारीकियों में जाके सबसे बेसिक यूनिट जो होता है ना इलेक्टोरल कॉलेज का, वो होता है काउंसलर का हलका। काउंसलर के हलके में अवाम दोस्त और कार। अब ये बात एक तय हो गई थी कि पीपल पार्टी का है, और फिर उसको वोट पड़े और उसने स्वीप किया। नहीं शेख साहब, एक और काम भी होया सी कि बैनਰਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਲਿਖਿਆ ਗਿਆ ਸੀ ਬੇਨਜ਼ੀਰ क़यादत। हाँ, मैं वही कह रहा हूँ। फिर बेनज़ीर क़यादत के चक्कर च नहीं, ये इतना नहीं हुआ था, अवाम दोस्त एंड कार। नहीं, जो उस्ताद मोहतरम कह रहे हैं ना, ये
1987 اور 91 میں اسی طرح ہوا ہے. نہیں میں ਉਹਦਾ ਕੇਸ ਲੜਿਆ 1979 की बात कर रहा हूँ. ਉਹਦਾ ਕੇਸ ਲੜਿਆ ਸੀ, ਇਤਜ਼ਾਜ਼ੁਲ ਹਸਨ ਨੇ ਹਾਈ ਕੋਰਟ 'ਚ ਫੈਸਲਾ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਉਹ ਇਤਜ਼ਾਜ਼ੁਲ ਹਸਨ ਨੇ ਕਿਹਾ ਆਪ ਸੀ ਸਹੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਬੇਨਜ਼ੀਰ हैं, ਖੁਲਫਾ लेकिन- ਬੰਦ ਕਰ ਦਿਓ, ਬੇਨਜ਼ੀਰ ਫਲਾਣਾ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿਓ, جی جی ਫਲਾਣਾ بالکل آپ ਬੰਦ صحیح ਕਰੋ. کہہ رہے ਉਹ ہیں. ਕੇਸ ਜਿੱਤਿਆ ਸੀ جی ਇਤਜ਼ਾਜ਼ੁਲ وہ ہسن نے. اب میں mix ہو وہ گیا نا. بات کہہ رہا ہوں 79 نا، اور میں وہ 87 بات اور کہہ رہا ہوں 91 میں ہو گیا. 1979 جو تھا نا وہ ضیاء الحق کا دور تھا، آپ صحیح بہت کہہ ہی رہے ہیں قیامت خان صاحب. خیز دور تھا. آپ اس صحیح فرما دور رہے ہیں. میں عوام دوست اور کار کے نشان سے پیپل پارٹی والوں نے لوکل باڈیز کا الیکشن جیت لیا تھا. اچھا خان اور یہ صاحب، ضیاء الحق اور فوجی حکومت کے لیے بہت بڑی پریشانی تھی کہ یار ہم نے تو سب کچھ کر دیا تھا پھر جیت گئے. اچھا خان صاحب آپ سے بہرحال امید تو نہیں ہے، لیکن پھر بھی آپ پاکستان تحریک انصاف کے تھنک ٹینک کو کیا مشورہ دینا چاہیں گے، جس طرح 2018 میں کافی زیادہ آزاد کینڈیڈیٹس نے جیپ کا نشان لیا تھا، یا کوئی مخصوص نشان لے کر کس طریقے سے وہ اس موجودہ سچویشن سے باہر آ سکیں؟ ویسے عثمان صاحب، تھنک ٹینک جو ہوتا ہے نا، تھنک ٹینک کا کلچر بھی پی ٹی آئی میں نہیں ہے. پی ٹی آئی میں صرف اور صرف جیسے ایک فلم میں تو ودیا بالن بولتی ہے نا کہ ایک فلم کو کامیابی کے لیے 3 چیزیں چاہیے: انٹرٹینمنٹ، انٹرٹینمنٹ، انٹرٹینمنٹ. پی ٹی آئی کو کامیابی کے لیے چاہیے عمران خان، عمران خان، عمران خان. کوئی تھنک ٹینک کا کوئی وجود نہیں ہے وہاں پر، کسی قسم کا کوئی وجود نہیں. چلیں آپ عمران خان صاحب کو مشورہ دے دیں کہ وہ اپنی جماعت کو اس الیکشن میں بچانے کے لیے کیا اسٹریٹجی کریں اگر بلے کا نشان نہیں ہوتا. سب سے مشکل ترین کام اس صدی کا یہ ہے کہ عمران کو مشورہ دینا. سب سے مشکل ترین کام ہے. آپ دنیا کے کسی بندے کو مشورہ دے سکتے ہیں. آپ نے پہلے کہا تھا آپ دیں گے نہیں. ہاں، اور نہ دینے کے 100 بہانے. استاد محترم، آپ اپنے سیاسی تجربے سے کیا مشورہ دینا چاہیں گے کہ کیا اسٹریٹجی کرنی چاہیے، کیونکہ آپ بہت پرانے سیاسی کارکن ہیں اور متعدد مرتبہ آپ الیکشن بھی جیت چکے ہیں. شیخ صاحب تحریک انصاف ਨੂੰ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਜਿਹੜੀ ਨਾ ਪੀਪਲ ਪਾਰਟੀ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ. ਉਸ ਲਈ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਤੀਰ ਦਾ ਨਿਸ਼ਾਨ ਦੇ ਦਿੱਤਾ ਸੀ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਦੇਣਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੋਈ, ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਕਿ ਉਹ ਨਿਸ਼ਾਨ ਦੇ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਤੇ ਹੋਰ ਕੋਈ ਲੈ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਸੀ. ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ. ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜੀਪ ਲੈ ਲੈਣ, ਉਹ ਜੀਪ ਕੋ ਹੋਰ ਜ਼ਾਦ ਲੈ ਲਏਗਾ, ਉੱਥੇ ਕੁਰਾਨਦਾਜ਼ੀ ਹੋ ਜਾਏਗੀ, ਫੱਡਾ ਪਏਗਾ. ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਨਿਸ਼ਾਨ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਮਿਲਣਾ ਜਿੰਨੀ ਦੇਰ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਕਮਿਸ਼ਨ ਨਾ ਦੇਵੇ ਜਾਂ ਕੋਰਟ ਨਾ ਫੈਸਲਾ ਕਰੇ. ایک جیسے بے نظیر امیدوار سی جمہوریت پسند عوام دوست، اسی طرح کوئی تبدیلی کا لگا کے کوئی سلوگن دین. استاد جی دیکھو آج کل جو میڈیا کا دور ہے اس میں آپ کو اپنا جو میسج ہے وہ پہنچانے میں اتنا ٹائم نہیں لگتا جتنا پیپلز پارٹی کے دور میں لگتا تھا. اخبار کا جو تھا کمیونیکیشن کے ذرائع بہت سست تھے اس دور میں. آج تو سیکنڈوں میں پہنچ جاتا ہے کہ آپ کا کینڈیڈیٹ. ਇਹਦਾ ਬਿਹਤਰੀਨ ਹੱਲ ਇਹ ਹੈਗਾ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਹੋਏਗਾ ਉਸ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਦੇ ਕੋਈ ਲੀਡਰ ਜਾ ਕੇ ਸਟੇਜ ਦੇ ਉੱਤੇ ਤਕਰੀਰ ਕਰੇ, ਉਹ ਕਹਿਣਗੇ ਹੈਗਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਲੀਡਰ. ਮੈਂ ਵਹੀ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਕਿ ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਤੇ ਕੋਈ ਐਸਾ ਲਫ਼ਜ਼ ਬੈਨਰਾਂ ਤੇ ਲਿਖ ਲੈਣ ਕੋਈ ਪਾਰਟੀ, ਉਹ ਸਾਰੇ ਉਹੀ ਲਿਖਣ, ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਏਗਾ کہ طریقے صاحب جی. تو پھر جماعت ہے نا، اگر کوئی چیز منظم ہے تو اس کو اپنے منظم ہونے کا اظہار اپنی فائٹ سے نظر آنا چاہیے کہ وہ منظم طریقے سے لڑیں الیکشن. وہ کوئی بھی سلوگن لے، تبدیلی کے نعرے پہ آئیں یا کوئی مخصوص ایک سلوگن لے کے اور اس کے اوپر جو کینڈیڈیٹ ہو اس کی پروجیکشن کریں. تو انشاءاللہ تعالی اگر آپ میں سیاسی طور پر طاقت ہے اور عوامی پذیرائی اس حد تک ہے جو بظاہر نظر آ رہی ہے، تو اس کو کیش کروانا ہے تو آپ کو لڑنا ہوگا. میدان چھوڑنے سے مسئلہ حل نہیں ہوگا، آپ کے لیے مشکلات مزید بڑھتی جائیں گی. تو اس کے ساتھ ہی اجازت دیجیے گا ناظرین. امید کرتے ہیں آپ کو آج کا پروگرام پسند آیا ہوگا. اگلے پروگرام میں ایک نئے موضوع کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے. 96 نیوز نامہ کو سبسکرائب اور لائک کرنا نہ بھولیے گا. تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.